पाकिस्तान को क्या करना चाहिए? हमारी जो रेंज है ना, हम इजराइल इजीली पहुंच सकते हैं, तो उसमें तो कोई शक नहीं है। इजराइल को भी पता है भाई बिल्ली के गले में घंटी बांधना है। जैसा कि आप जानते हैं कि इस्लामी ममालिक में पाकिस्तान वो वाहिद मुल्क है जो एक एटमी क़ुव्वत का हामिल है। ऐसे में पाकिस्तान को इस सूरत हाल में जहां इसराइल की जानिब से अटैक किया गया है कतर पर, क्या सूरत हाल आप देख रहे हैं, उस पर पाकिस्तान की क्या हिकमत अमली होनी चाहिए, इस पर बात की जानी चाहिए। क्योंकि मेरे साथ ब्रिगेडियर रिटायर्ड मसूद अहमद साहब मौजूद हैं, तो मैं चाहूँगी गुफ्तगू का आगाज़ सर आपसे ही किया जाए और डिबेट ओपन है। सर, क्या राय है आपकी इस पर, पाकिस्तान को क्या करना चाहिए? जी, हमारे ख्याल में पाकिस्तान प्रो एक्टिवली देखें इस पे। जिस तरह प्राइम मिनिस्टर गए थे, इसके बाद हमारी स्टेटमेंट भी आई है, फिर यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में हमने वहाँ पे ये मूव की थी और जिस पर बहस हुई है, सो इट वाज अगेन पाकिस्तान उसमें थी। हमारी जो स्पेशल रिप्रेजेंटेटिव है आसिम इफ्तिखार, मैं उनकी वो स्पीच सुन रहा था, बहुत ज़बरदस्त और डरने वाली उन्होंने स्पीच की है इजराइल का नाम लेके, और उसको बरमला जिस तरह बनता था एक पाकिस्तानी के तौर पर उन्होंने किया है। बाकी पाकिस्तान देखें कि जो अभी जो समिट होगी, इसके कंक्लूजन में मेरे ख्याल में जो जहन में चीज़ें आती हैं, जहाँ मैं कहता हूँ कि वी हैव टू स्टैंड अप टू इट नाउ। अभी वो टाइम आया है, इस नो या नेवर वाली बात है, अगर नहीं करेंगे तो फिर हमेशा के लिए ये फंस जाएंगे। अभी इसमें ऑप्शन ये है कि देखें कि फिजिकली तो देयर इज नो पॉसिबिलिटी कि कोई जाएंगे, तो सो पाकिस्तान इनसे मिल के ये कोशिश ये करेंगे कि डिप्लोमेटिक एक ऑफेंसिव ऐसा हो कि जिसमें प्रेशर बिल्ड हो। दे कैन सीक दी OIC समिट के जरिए पाकिस्तान इंस्ट्रूमेंटल होगा। दे कैन सीक कि इंटरनेशनल इसमें इन्वेस्टिगेशन होने चाहिए। दे कैन गो टू दी कोर्ट ऑफ इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस पे जा सकते हैं। और इसके अलावा देखें कि मोस्ट इम्पॉर्टेंटली जो अगर एक ये एक्शन ले लें तो ये अपना आप को साबित कर सकते हैं। देखें 11 मुस्लिम ममालिक ने इजराइल को रिकग्नाइज किया हुआ है, उसमें से 6 अरब के हैं, उसमें से 2 ऐसे ममालिक हैं जो गल्फ GCC के हैं, एक UAE है, द सेकंड इज बहरीन। अगर ये वहाँ पे ये डिसाइड कर लें, ये 6 ममालिक, मुझे जो लगता नहीं है कि स्पेशली बाकी इजिप्ट भी है, जॉर्डन भी है, और इसके अलावा तुर्की जो है, सूडान भी है, मोरक्को भी है, जो अगर अरब की हम बात करें तो अगर ये वहाँ पे स्टैंड ले लें कि हम विड्रॉ कर रहे हैं, वी आर गेटिंग आउट ऑफ आल्सो इब्राहिम अकॉर्ड, वो उसमें एक बड़ा उसमें वेटेज आ सकती है। और इसके साथ साथ ये बात कर सकते हैं, देखें इसमें जब डिप्लोमेटिक सैंक्शंस की बात हो सकती है, ट्रेड एम्बार्गो की बात हो सकती है, आर्म्स एम्बार्गो की बात हो सकती है, अपनी एयर स्पेस को ये क्लोज कर सकते हैं फॉर ऑल फ्लाइट्स जो इजराइल की तरफ से आ रही हैं और जा रही है। सो कुछ ना कुछ करना होगा। मोस्ट इम्पॉर्टेंटली मेरा ख्याल में अपने एम्बेसडर्स को रिकॉल करें, तो मेरा ख्याल में ये पॉसिबिलिटी है, इसमें पाकिस्तान इंस्ट्रूमेंटल होगा। और इसके लिए और देखें फ्यूचर में ये पॉसिबिलिटी हो सकती है कि क्या कोई अलायंस बन सकता है, कि क्या हो सकता है, क्या ऑप्शन इसके पास है। लेकिन रिसेंटली जो अगर आपने फौरन जवाब देना फिजिकली तो इट इज आउट ऑफ क्वेश्चन, लेकिन डिप्लोमेटिकली और पॉलिटिकली हमारे पास ये ऑप्शंस अवेलेबल। ठीक है, हम पाकिस्तान के एशियन टाइगर और रीजनल टाइगर होने की बात करते हैं, तो क्या ये महज बात है सलमान आबिद साहब? पाकिस्तान क्या करेगा? क्या पाकिस्तान क़यादत कर सकता है इन तमाम इस्लामी ममालिक की? लेकिन डिपेंड करता है ना कि ये बाकी इस्लामी ममालिक क्या पॉलिसी इख्तियार करते हैं। किसी आइसोलेशन में तो पाकिस्तान कुछ नहीं कर सकता। अगर इस्लामी ममालिक मुश्तरका हिकमत अमली जो मैंने पहले कही, अगर वो इख्तियार करना चाहें तो उसमें पाकिस्तान लीड कर सकता है, पाकिस्तान उनको अपनी क़यादत फराहम कर सकता है। और जो बाकी यूरोपियन कंट्रीज़ हैं, अमेरिका है, उनके साथ वो जो इंगेजमेंट की पॉलिसी है डिप्लोमेटिक कॉन्टेक्स्ट के अंदर, वो आगे लीड कर सकता है। तो पाकिस्तान के पास इस वक्त ऑप्शन ये है कि वो इस बात पे जोर दे कि जो मुस्लिम ममालिक हैं वो एक कोलिशंस के अंदर आएँ, और उस कोलिशंस के अंदर जो मुस्लिम दुनिया के इंटरेस्ट हैं उसके ऊपर वो डिप्लोमेटिक फ्रंट के ऊपर जाकर लीड करें, और उनको बताएं अमेरिका को बार बार कि जो मुस्लिम दुनिया के अंदर ये खदशात बढ़ रहे हैं कि अमेरिका और इसराइल का जो नेक्सस है वो मुस्लिम दुनिया के ख़िलाफ़ है, और मुस्लिम दुनिया के अंदर जो जाहिरियत पैदा हो रही है या मुस्लिम दुनिया में जो जाहिरियत की जा रही है उसका नुकसान ये हो रहा है कि मुस्लिम दुनिया में और अरब दुनिया, यूरोपियन दुनिया के अंदर एक खलीज पैदा हो रही है, अमेरिका के खिलाफ नफरत बढ़ रही है। तो पाकिस्तान जो रोल प्ले कर सकता है वो डिप्लोमेटिक फ्रंट के ऊपर कर सकता है, लेकिन वो डिप्लोमेटिक फ्रंट में भी उसी सूरत में करेगा जब इस्लामी ममालिक और ये जो हमारी अभी इजलास हो रहा है इतवार को, वो कोई मुश्तरका हिकमत अमली पर बड़े फैसले करें। अगर इन्होंने रेजोल्यूशन, करारदाद और मुजम्मत तक रहना है तो फिर शायद वो बात आगे नहीं बढ़ सकेगी जो बात आप और मैं यहाँ पर बैठ के सोचने की कोशिश कर रहे हैं। सलमान शहजाद हुसैन भट्ट साहब, आप ऐड करना चाहेंगे?
قابل احترام منیزے، دیکھیں میں سائرہ بانو کی طرح کوئی ایم فل یا پی ایچ ڈی کیا ہوا شخص تو نہیں، مجھے تو دیسی زبان میں گفتگو کرنی آتی ہے، آسان زبان میں آپ کو سمجھا دیتا ہوں 4 لائنوں میں کہانی کیا ہے۔ او بھائی، بلی کے گلے میں گھنٹی باندھنا ہے، کون باندھے گا بلی کے گلے میں گھنٹی؟ میں آپ کو خبر دے رہا ہوں، میں آپ سے کو دعویٰ کر کے کہہ رہا ہوں کہ پاکستان اس پوزیشن میں آ چکا ہے کہ پاکستان باندھے گا اس بلی کے گلے میں گھنٹی۔ اور جو میرے قابل احترام سلمان عابد بھائی فرما رہے ہیں نا کہ مسلم امہ، یہ مسلم امہ نے نہیں آنا، یہ پاکستان جب فرنٹ پر آ رہا ہے، اور میں سمجھتا ہوں میری انفارمیشن کے مطابق آ چکا ہے، تو یہ ساری مسلم امہ اب پاکستان کے پیچھے کھڑی ہوگی، اور آنے والا وقت جو ہے وہ یہ ثابت کرے گا کہ پاکستانی مشرق وسطیٰ کے فیصلے پاکستان میں ہوں گے۔ آپ کیا سمجھتی ہے پاکستان میں سیلاب آیا ہوا ہے اور پرائم منسٹر آف پاکستان قطر چلا گیا ہے؟ کیا گیا ہے؟ وہاں کو آئس کریم کھانے گیا ہے؟ نہیں، ان کو جانا چاہیے تھا، یہی موقع تھا پرائم منسٹر آف پاکستان کو جا کر بتانے کا کہ پاکستان کس پوزیشن میں ہے، اور ساری بات وہاں طے ہو رہی ہے جو آہستہ آہستہ منظر عام پر منیزے آئے گی۔ بٹ صاحب، میں تو یہ بھی دیکھ رہی ہوں کہ I-24 پر جو بنجامن نیتن یاہو نے انٹرویو دیا ہے وہ تو گریٹر اسرائیل کی بات کر رہے ہیں، اور گریٹر اسرائیل کا جو میپ ان کے سامنے پیش کیا گیا اس میں جون سے علاقے ہیں اور وہاں اسرائیل موجود نہیں ہے، تو جب تک وہ حاصل نہیں کر لیتے وہ تو آرام سے نہیں بیٹھیں گے، تو پھر آرام سے بیٹھ کر ہم نے کیا کر لینا ہے؟ مسلم امہ کو تو اکٹھا ہونا ہوگا۔ سائرہ جی، آپ بتائیں، آپ کیا کہتی ہیں؟ ان ساری باتوں میں کیا کہہ سکتی ہوں، پاکستان کو اپنا مطلب دیکھنا چاہیے۔ جنرل صاحب، سلمان عابد صاحب، بٹ صاحب، منیزے، آپ سب سفر کرتے ہیں ہوائی جہاز پر، ایک اناؤنسمنٹ ہوتی ہے کہ پریشر کی صورت میں جو آکسیجن ماسک آپ کے سامنے گر پڑے گا، جھٹکے سے اور ماسک کھینچ کر اپنے ناک اور منہ پہ رکھ لیجئے، دوسروں کی مدد کرنے سے پہلے اپنا ماسک پہن لیں۔ یہ آپ نے زندگی میں ہزاروں دفعہ ٹریول کیا ہوا ہے، ہزاروں دفعہ یہ آپ نے ایک ہدایت سنی ہوگی۔ تو میں ظاہر اب اتنے تجزیہ گار سب بڑے بیٹھے میں تقریباً سب بھی بات ہو چکی ہے، میری ایک آزانہ سی معتبرانہ سی گزارش ہے کہ سب سے پہلے اپنا آکسیجن ماسک پہنے، پھر دوسروں کی مدد کریں۔ اچھا، میں جاتے جاتے میں چاہتی ہوں کہ مسعود صاحب آپ سے یہ جان لوں کہ اگر اسرائیل دوبارہ کوئی جسارت کرتا ہے تو پھر کیا کیا جائے گا؟ پاکستان کا اگلا لائحہ عمل کیا ہوگا؟ کیا پاکستان گارنٹی دے سکتا ہے کہ قطر کو کچھ ہارم نہیں ہوگا اسرائیل سے، یا پھر قطر پہلے جواب دے گا؟ آپ کو کیا لگتا ہے؟ قابل احترام منیزے، آپ کی اجازت سے یہ بریگیڈیئر صاحب آپ نے منیزے معین کا سوال سنا ہے، اس میں ایک لائن ایڈ کر لے میری، کیا ہو سکتا ہے، کیا کر سکتا ہے؟ ٹھیک فرما رہی ہے۔ میں میرے ناظرین کو یہ بھی بتا دیجئے گا کہ پاکستان کے پاس جہاز اور میزائل، ہماری رینج کیا ہے؟ بھارت کو تو آپ نے رلا دیا، اب وہ روتے ہوئے اپنے بڑے بھائی اسرائیل کے پاس گیا، تو ہم کہاں کھڑے ہیں؟ میری آنکھ کے نیچے ہے وہ یا نہیں؟ جی ہاں، دیکھیں بٹ صاحب، ہماری جو رینج ہے نا، ہم اسرائیل ایزیلی پہنچ سکتے ہیں، تو اس میں تو کوئی شک نہیں ہے، اسرائیل کو بھی پتا ہے، تو ہمارے میزائلز کے وہاں پہ رینج ہے، ہماری کیپیبلٹی بھی ہے۔ اوور آل دیکھیں، ہم ایک نیوکلیر پاور ہیں، اور پھر ایٹ دی سیم ٹائم ہم کہتے ہیں وی آر اے ریسپانسبل اسٹیٹ، لیکن اب جب قطر کی بات آ رہی ہے تو قطر کی اپنی تو کوئی ایسی حیثیت نہیں ہے، پوزیشن نہیں ہے، لیکن دیکھیں نا کہ ان کا پیننسولا شیلڈ ہے، GCC ہے، اس میں یہ فیصلہ تھا کہ اٹیک آن اینی کنٹری ول بی ٹیکن ایز اٹیک آن آل کنٹریز، لیکن اس کے باوجود نہیں ہوا۔ پاس میں ہم نے دیکھا کہ جب عراق نے کویت کو انویژن کیا تو وہاں ان کی ڈپلائمنٹ وغیرہ ہوئی تھی، تو وہ نہیں ہے، ہو سکتا ہے یہ مل کے فیصلے کرے۔ سعودی عرب بڑا ملک ہے، اس میں تو ان کے پاس پاور ہے کہ وہ کچھ کر سکتا ہے، لیکن فیوچر میں یہ ہوگا کہ دیکھیں کہ جب تک کوئی مسلم بلاک الائنس نہیں بنتی ہے جس کو لیڈ پاکستان کرے، سپورٹڈ بائی ترکیہ اور ایران ہوگا، سعودی عرب ہوگا، تو یہ پاسبلٹی ہے۔ ایون دیکھیں کہ ایجپشنز کی ابھی اسٹیٹمنٹ میں سن رہا تھا کہ جی وہ انہوں نے کہا کہ ہم کوشش کریں گے کہ اپنے جو ریلیشنز ہیں ان کو ڈاؤن گریڈ کریں، تو اس سے تو بات چیت نہیں بنتی ہے، اس کے لیے آپ نے ایک سٹینڈ لینا ہے۔ جب آپ فارن کنٹریز پہ ڈیپینڈنٹ ہوں گے، آپ خود سر آپ کا پوائنٹ آ گیا ہے، آپ یہی کہنا چاہ رہے ہیں کہ اسٹیٹس کا ایک الائنس ہونا چاہیے اور اس کی قیادت پاکستان کو کرنی چاہیے۔ بریگیڈیئر ریٹائرڈ مسعود احمد صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، سر بہت شکریہ آپ کا۔ سلمان عابد صاحب، شہزاد حسین بٹ صاحب، سائرہ بانو صاحب، آپ کا بھی، مگر یہاں پر آج جو حالات بنے ہوئے ہیں وہ دیکھ کر یہ کہنا غلط نہیں ہوگا کہ اسرائیل کو اگر آج لگام نہ ڈالی گئی تو پھر یہ صورتحال قابو سے باہر ہو جائے گی، کیونکہ اسرائیل پہلے حملہ کرتا ہے اور اس کے بعد کہتا ہے کہ میں تو امن چاہتا ہوں، میں تو امن ریسٹور کرنا چاہتا ہوں۔
चाहता हूँ, लेकिन जंग और अमन ये दोनों एक साथ नहीं हो सकते हैं। तो ये बयान ऑलरेडी उसके अपने इक़दाम के मुतज़ाद है। प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया, मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह ने के बाद।